राब्ता न्यूज करेंगे बात पूरी सच्चाई के साथ। आदाब नाजरीन, राब्ता न्यूज में आप सभी का खैर मकदम है। पेश है आज के अहम खबरों की सुर्खियां, जरूरी हेडलाइंस। गुलबर्गा शहर के साथ साथ हैदराबाद, जयपुर और अलग अलग शहरों में कल ईद उल फित्र की खुशियां बड़े ही पुरजोश अंदाज में मनाई गई। कल ईद उल फित्र की नमाज अदा करने के बाद गुलबर्गा एसडीपीआई लीडर्स ने वक्फ तरमीमी बिल 2024 को वापस लेने की डिमांड के साथ फलस्तीन पर हो रहे जुल्म और एमके फैजी साहब की बेजा गिरफ्तारी के खिलाफ गुलबर्गा शहर की तारीखी बहमनी किला और केसीडी कॉलेज के बाहर किया खामोश एहतजाज। गुलबर्गा शहर में वाक़ई जिम्स हॉस्पिटल में हुई चोरी, लाखों रुपये मालियत के सामान, पाइप्स वगैरह की हुई चोरी, जिसकी शिकायत ब्रह्मपुर पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाई गई। गुलबर्गा शहर के मालगत्ती गांव के एक घर में आज सुबह सवेरे बड़ी खतरनाक तरीके से लगी आग और घर में रखा हुआ सभी सामान जलकर हुआ खाक। पेश करते हैं आज की खास और खुसूसी खबरें तफसील के साथ। गुलबर्गा शहर में कल 31 मार्च 2025 पीर के दिन तमाम शहरियान गुलबर्गा ने, सभी मुस्लिम भाई बहनों ने पुरखुलूस जज्बे और मोहब्बत के साथ ईद उल फित्र के मुबारक दिन को सेलिब्रेट किया। जी हाँ, सबसे पहले तो सुन्नत तरीके पर अमल करते हुए पाकी सफाई हासिल करके तमाम मर्द हजरात बच्चे मुख्तलिफ ईदगाहों पर जाकर ईद उल फित्र की नमाज अदा करते हुए दिखाई दिए। पूरे गुलबर्गा शहर के सभी मुसलमान भाई और बच्चे बड़ी भारी और कसीर तादाद में सीडम रोड ईदगाह, बहमनी ईदगाह और कमराबाद में वाक़ई मोहम्मदी ईदगाह में ईद की नमाज पढ़ने के लिए जमा हुए। जी हाँ, बड़ी कसीर तादाद में लोग अवाम अपनी अपनी गाड़ियों पर इस मोहम्मदी ईदगाह की तरफ रवाना होते हुए दिखाई दिए। और इसी बीच जनाब फराजुल इस्लाम साहब भी अपने कुछ साथियों के साथ मोहम्मदी ईदगाह ईद की नमाज पढ़ने के लिए हाजिर हुए और हज़ारों की तादाद में जमा मजमुए ने यहाँ पर शाना बशाना कंधे से कंधा मिलाकर ईद की नमाज अदा की। जी हाँ, सभी मुसलमान यहाँ पर नमाज पढ़ते हुए रब करीम के सामने सजदा करते हुए दिखाई दिए, जो कि बड़ा ही प्यारा और खुशनुमा मंजर रहा। इसी के साथ ही हर घर में लजीज बिरयानी और शीर खुरमे का एहतमाम करते हुए इसके मज़े उठाते हुए ईद मनाई गई। नाजरीन को ये भी बता दिया जाए कि चांद रात के दिन यानी कि परसों अपने गुलबर्गा शहर में रौनक और खुशनुमा मंजर से भरे हुए मुस्लिम चौक एरिया में एमएलए कनीस फातिमा और फराजुल इस्लाम साहब आवाम को ईद की खुशियों की मुबारकबाद पेश करते हुए मुस्लिम चौक पर मौजूद मुख्तलिफ शॉप्स दुकानों का दौरा करते हुए दिखाई दिए। जी हाँ, एमएलए कनीस फातिमा और फराजुल इस्लाम साहब यहाँ पर आवाम से बातचीत करते हुए उन्हें पुरखुलूस अंदाज से ईद की मुबारकबाद पेश करते हुए नजर आए। साथ ही नाजरीन को ये भी बता दिया जाए कि कल ईद के मुबारक मौके पर दरगाह ख्वाजा बंदा नवाज गैसुदराज रहमतुल्लाह अलैह में इस दरगाह के सजादा नशीन जनाब हाफिज़ मोहम्मद अली अल हुसैनी साहब ने अपने तमाम मुरीदीन, चाहने वालों, दोस्तों अहबाब के साथ ईद की नमाज दरगाह ख्वाजा बंदा नवाज गैसुदराज रहमतुल्लाह अलैह में अदा की। जी हाँ, इस प्यारी दरगाह में भी बड़ी कसीर तादाद में अवाम ने शिरकत फरमाई और हज़ारों की तादाद में बड़े से मजमुए ने यहाँ पर ईद की नमाज अदा की और साथ ही हिंदुस्तान में मौजूद तमाम परेशान हाल मुसलमानों और फ़लस्तीन के लाचार, बेबस और मजलूम मुसलमानों के साथ हो रही बर्बरियत को ख़त्म करने की यहाँ पर पुरखुलूस अंदाज से दुआ की गई और फिर सभी लोगों ने जनाब हाफिज़ मोहम्मद अली अल हुसैनी साहब को गले मिलते हुए उन्हें ईद की मुबारकबाद पेश की। इसी के साथ ही नाजरीन को तेलंगाना रियासत का मारूफ शहर हैदराबाद से भी ईद उल फित्र के दिन की खुशियाँ, मसरतें और जश्न को बताया जाता है। शहर हैदराबाद में मौजूद तमाम मुसलमानों ने भी कल ईद उल फित्र की नमाज खुशू व खुजू के साथ अदा की और फिर गले मिलकर सभी ने ईद उल फित्र की एक दूसरे को मुबारकबाद पेश की। ऐसा बड़ा मजमुआ हैदराबाद के मुख्तलिफ जगहों, ईदगाहों, मसाजिदों में ईद की नमाज अदा करते हुए दिखाई दिया और ईद उल फित्र की नमाज को आने वाला सबसे बड़ा मजमुआ और बड़ा हुजूम हैदराबाद शहर के ईदगाह मीर आलम पर देखने को मिला, जहां पर तकरीबन 2 लाख से जायद मुसलमानों ने ईद की नमाज अदा की। इस मीर आलम ईदगाह में ईद की नमाज अदा करते हुए एआईएमआईएम सदर जनाब असदुद्दीन ओवैसी भी यहाँ पर मौजूद दिखाई दिए। फिर ईद की नमाज के बाद असदुद्दीन ओवैसी साहब ने सभी शहरियान हैदराबाद को ईद की मुबारकबाद पेश की।
ان تمام مساجدوں اور عیدگاہوں میں عید کی نماز ادا کرنے کے بعد بڑے ہی بہترین انداز میں عمدہ الفاظوں کے ساتھ سبھی پریشان حال مسلمانوں کے لیے دعائیں کی گئی، اور ساتھ ہی کہا گیا کہ رمضان کے بعد بھی ہم تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے ایمان کی حفاظت کریں اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے دینی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے ہی اپنی زندگی کو گزاریں۔ پنک سٹی کے نام سے مشہور جے پور سے ایک بڑی ہی خوبصورت خبر آپ سبھی تک پہنچائی جاتی ہے کہ کل عید کے موقع پر ہندو بھائی بہنوں بزرگوں نے عید کی نماز پڑھنے جانے والے مسلمانوں پر بڑے ہی پیار و محبت سے پھولوں کی برسات کی، ان پر پھول برسائے اور انہیں پانی پلایا، جسے دیکھ کر پھر سے ایسی خوشی اور مسرت دل کو محسوس ہوئی کہ جسے کئی عرصوں تک بھلایا نہیں جا سکتا۔ جی ہاں، بتا دیا جائے کہ گنگا جمنی تہذیب اور بھائی چارے پیار و محبت کی مثال کو ہندوستان ملک میں واقع جے پور کے ہندو بھائی بہنوں نے پھر سے قائم کیا۔ کل عید الفطر کے دن عید کی نماز ادا کرنے کے لیے عیدگاہ جانے والے مسلم بھائی بہنوں پر ہندو بھائی بہنوں بزرگوں نے پھول برسائے اور انہیں ٹھنڈا پانی پلایا، جو کہ بڑا ہی عمدہ اور پیارا کام رہا۔ جے پور میں موجود ان ہندو بھائی بہنوں نے ایسا کر کے پھر سے ایک اور بار سبھی انسانوں کو یہ پیغام پہنچایا کہ ہم سبھی کے مذہب بھلے ہی الگ ہو، لیکن ہم سبھی کے جسم میں بہنے والا خون ایک ہے، ہندوستانی ہے، اور ہم سبھی ایک ہی ملک کے بھائی بہن ہیں، جن کا بھائی چارہ اور پیار و محبت رہتی دنیا تک قائم و دائم رہے گا۔ سننے کو مل رہا ہے کہ وقف ترمیمی بل 2024 کو آنے والی 10 تاریخ یعنی کہ 10 اپریل کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جائے گا، جس کی کڑے انداز میں ہندوستان میں رہنے والے ہر ایک مسلمان نے ریجیکٹ کر دیا ہے۔ اور اسی خبر کے چلتے کل عید کی نماز پڑھنے کے بعد گلبرگہ شہر کے تاریخی قلعہ بہمنی فورٹ اور KCT کالج کے باہر اطراف میں پلے کارڈ اٹھائے گلبرگہ SDPI پارٹی لیڈرز خاموش احتجاج کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ جی ہاں، پلے کارڈ ڈیمونسٹریشن کے ذریعے اس پروٹیسٹ کو کرنے کے پیچھے کا مقصد یہ رہا کہ مرکزی حکومت، سینٹرل گورنمنٹ، مودی حکومت کو یہ پیغام پہنچایا جائے کہ وقف امینڈمنٹ بل کو آنے والے 10 تاریخ کو پارلیمنٹ میں جو پیش کیا جا رہا ہے، اسے ہندوستان میں رہنے والا کوئی بھی مسلمان ایکسیپٹ نہیں کرے گا، اور یہاں کا ہر ایک مسلمان اسے ریجیکٹ کرتا ہے۔ اور فلسطین پر اسرائیل ملک کا بیجا اور غلط حملے کی بھی یہاں پر سخت انداز میں مخالفت کی گئی۔ ساتھ ہی SDPI پارٹی نیشنل پریزیڈنٹ جناب MK فیضی صاحب کی گرفتاری کی پرزور طریقے سے مخالفت کرتے ہوئے انہیں جلد سے جلد جیل سے رہا کرنے کی ڈیمانڈ کی گئی۔ لہٰذا SDPI پارٹی لیڈرز کے اس عظیم جذبے کو ہم دل سے سلام کرتے ہیں، جو کہ عید کے دن بھی عید کی نماز ادا کرنے کے بعد دوسروں کا خیال کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ کڑی دھوپ میں ہاتھ میں پلے کارڈ اٹھائے تمام مسلمانوں کی پراپرٹیز، وقف کی پراپرٹیز کو بچانے کے لیے کھڑے ہوئے، اور ساتھ ہی فلسطین کے مظلوم مسلمانوں کے درد کو محسوس کرتے ہوئے اور ان کے حق میں آواز بلند کرتے ہوئے، اور اپنے ساتھی MK فیضی کو جیل سے رہا کرنے کی ڈیمانڈ کرتے ہوئے دکھائی دیے۔ ان تمام لیڈرز کے اس شاندار جذبے کو ہم دل سے سلام کرتے ہیں۔ گلبرگہ شہر میں واقع جیمز ہاسپٹل سے آکسیجن پائپ سمیت 4 لاکھ روپے مالیت کا سامان چوری کر لیا گیا۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا۔ بتا دیا جائے کہ گلبرگہ ضلع سرکاری ہاسپٹل کی پرانی عمارت کو صاف کرنے کا کام گزشتہ 2 مہینوں سے جاری ہے، اور اسی کے چلتے اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس ہاسپٹل میں موجود 20 لاکھ روپے مالیت کے آکسیجن پائپس اور دیگر مہنگے سامان کو چوری کر لیا گیا۔ بتا دیں کہ اس ہاسپٹل کے شعبہ سرجری اور میڈیکل ڈپارٹمنٹ کے پروفیسر نے بتایا کہ 10 آکسیجن پائپس، ایئر ویکیوم مشین پائپس، 2 پرانے AC آؤٹ ڈور یونٹس اور اس سے جڑے ہوئے 5 تانبے کے پائپ، 1 میٹر کے 26 اسٹیل پائپ اور 4 لاکھ روپے کی مالیت کے ٹراما کیئر سینٹر کے عقب میں رکھے گئے 1 میٹر کے 13 آکسیجن پائپس چوری کیے گئے، جس کے بعد ہاسپٹل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر شیو کمار CR نے برہمپور پولیس اسٹیشن میں اس چوری کی شکایت درج کروائی، جس کی تفتیش ابھی جاری ہے۔ گلبرگہ ضلع کے مالگتی گاؤں میں آج صبح ایک سنسنی خیز واقعہ پیش آیا۔ جی ہاں، گلبرگہ ضلع میں واقع مالگتی گاؤں میں لکشمی بائی انوری کے گھر میں آج صبح بڑے ہی خطرناک طریقے سے شارٹ سرکٹ ہونے کی وجہ سے آگ لگ گئی۔
बताया गया कि ये शदीद आग उनके घर के ऊपर से गुजरने वाली बिजली की लाइन से शॉर्ट सर्किट होने की वजह से लग गई और ये आग देखते ही देखते ऐसी फैली कि इस आग ने पूरे घर को अपनी चपेट में ले लिया और घर में मौजूद सभी सामान, खाने पीने की चीजें और जरूरी कागजात, आईडीज वगैरह जलकर खाक हो गए, जिसकी वजह से लक्ष्मीबाई के घर में लाखों रुपये मालियत की चीजें जलकर जाया हो गई। लिहाजा इस केस को अब गुलबर्गा शहर के वीवी पुलिस स्टेशन में दर्ज करवाया गया है, जिसकी इन्वेस्टिगेशन अभी जारी है। इसी तरह की तेज, ताज़ा तरीन और लगातार खबरों की जानकारी हासिल करने के लिए राब्ता न्यूज़ को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें।